सैफ सर की जरूरत नहीं है, सैफ कह सकते हो। असिस्टेंट प्रोफेसर के एलिजिबल हो गए, बिना किसी स्ट्रेटजी के आप इस एग्ज़ाम में क्वालिफाई नहीं कर सकते। आपको पैटर्न मालूम होना चाहिए, जो गजाली हैं, राजी हैं, तैमिया है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। दोस्तों, अपने YouTube चैनल में आप सबका मैं खैर मकदम करता हूं। इस वक्त हम जामिया मिलिया इस्लामिया के नेहरू गेस्ट हाउस पार्क में मौजूद हैं। मेरे साथ मोहम्मद साकिब मौजूद हैं, जिन्होंने अरब कल्चर एंड इस्लामिक स्टडीज़ में नेट क्वालिफाई किया है दिसंबर 2023 और बहुत अच्छे मार्क्स से क्वालिफाई किया है। JRF के बहुत करीब से आप गुजरे हैं। चंद क्वेश्चन थे, अगर सही होते तो ये इनका JRF भी हो जाता। तो और जो परसेंटेज इन्होंने नेट JRF में हासिल की है, उस परसेंटेज में सालों में JRF निकला है। तो इस तरह से आपको बहुत मुबारकबाद कि इतने अच्छे मार्क्स से आपने क्वालिफाई किया। अगर ये इतनी कट ऑफ गई है, इतनी नहीं जाती तो आपका भी JRF हो जाता। बिल्कुल। कोई नहीं, इंशाल्लाह आगे को आपका JRF ज़रूर होगा। तो तारुफ करा देता हूँ मुख्तसर कि आप MA इस्लामिक स्टडीज़ के फाइनल ईयर के स्टूडेंट हैं। सबसे पहले आप अपनी थोड़ी सी जर्नी बताइए, किस तरह आप क्यों JRF आप करना चाहते हैं और किन किताबों को आपने पढ़ा, क्या आपकी स्ट्रेटजी रही, क्या तरीका आपका रहा, ये थोड़ा सा आप बता दीजिए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। जैसा कि सैफ सर ने जो है आप लोगों से मेरा तारुफ करा दिया है। भाई दोस्त हैं हम, सैफ सर की जरूरत नहीं है, सैफ कह सकते हो, ठीक है। कोई नहीं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मैं बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ सैफ भाई का कि उन्होंने अपने चैनल पे उनको मदऊ किया और हमसे जो है कुछ देर गुफ्तगू करने के लिए उन्होंने वक्त भी निकाला और साथ ही साथ हमारा तारुफ भी करा दिया, जिससे मुझे तारुफ कराने की ज़रूरत नहीं बची। सैफ भाई जो है उनका जो तारुफ का मकसद या जो इंट्रोडक्शन का आज मकसद है कि जो हमारे साथी लोग नेट और JRF की तैयारी करते हैं, तो वो लोग नेट और JRF की तैयारी किस तरीके से करें, उनका तरीक़ाकार क्या हो, किन किताबों को वो पढ़ें और कैसे वो जो है नेट और JRF क्वालिफाई कर सकें। तो पहली तो बात ये कि मैंने इस बार जो मेहनत की और जिस तरीक़ाकार को मैंने अपनाया वो बहुत मेरा कोई ख़ास नहीं रहा, जिसकी वजह से मैं चूक गया और मेरा नेट ही हो पाया और JRF तक मैं नहीं पहुंच सका। लेकिन फिर भी अगर नेट भी निकला है तो उसका कुछ ज़रूर तरीक़ाकार रहा होगा पढ़ने का। हाँ, उसकी वैल्यू है। ये असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए मैं क्या बता देता हूँ आपको, आप असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए एलिजिबल हो गए। मास्टर कंप्लीट करते ही कहीं भी वैकेंसी आएगी तो आप अप्लाई कर सकते हैं। जी। तो यकीनन ये ऐसा एग्ज़ाम है कि इसमें बिना किसी तरीक़ाकार को अपनाए हुए आप अगर चाहें कि क्वालिफाई कर लें तो ये बहुत मुश्किल है और किस्मत है कि अगर आप बिना तैयारी के ही निकाल ले जाएँ तो ये समझ लीजिए आपके ऊपर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बहुत बड़ी नेमत है कि आपने निकाल लिया है। वरना ये आमतौर से ऐसा एग्ज़ाम है जिसमें बिना तैयारी के, बिना किसी स्ट्रेटजी के आप इस एग्ज़ाम में क्वालिफाई नहीं कर सकते। तो मैंने भी कुछ तरीक़ाकार को अपनाया था और कुछ शेड्यूल बना के पढ़ना शुरू किया, लेकिन बदकिस्मती से मैं उस शेड्यूल पर बरकरार नहीं रह सका। तो सबसे पहली चीज़ तो यही कि आप अपनी पढ़ाई का एक शेड्यूल बना लें। अगर आप इस तैयारी में बैठ रहे हैं, इस कॉम्पिटिशन में बैठ रहे हैं, तो उसकी एक शेड्यूल बना लें कि हमको इस वक्त से लेकर इस वक्त तक पढ़ना है और इस टॉपिक पे पढ़ना है, फर्स्ट पेपर का कब पढ़ना है और सेकंड पेपर का कब पढ़ना है। और उसके लिए ज़रूरी है कि आप दोनों पेपर के जो सिलेबस है उसको अपने सामने रखें और उसके अकॉर्डिंग आप तैयारी शुरू करें। और मैं बिल्कुल ये रिकमेंड नहीं करूँगा कि आप बड़ी बड़ी मोटी मोटी किताबें ला के उसको पूरा रट्टा मारें। आप जो है मतलब स्मार्टली जो है इसको पढ़ें। कोई भी चीज़ है तो आप उसमें क्या चीज़ आ सकती है उसको पढ़ें और उसको जानने का तरीका क्या है कि एग्ज़ाम में क्या चीज़ आ सकती है और क्या चीज़ आती है। उसका बेहतरीन तरीका ये है कि आप प्रीवियस पेपर निकलवाएं, प्रीवियस पेपर को सामने रखें, उसमें देखें कि किस पोर्शन से क्वेश्चंस आ रहे हैं और प्रीवियस यानी अटेम्प्ट में यानी जून में या उससे पहले वाले में कौन कौन से पोर्शन से ज़्यादा क्वेश्चन आए हैं, किससे कहाँ से पूछा जा रहा है और किस तरीके से पूछा जा रहा है। आपको पैटर्न मालूम होना चाहिए। अगर आपको पैटर्न नहीं मालूम है तो आप पूरी किताब अगर ज़ुबानी भी याद करके जाएंगे तो आपका वहाँ पे बहुत ज़्यादा फ़ायदा नहीं होगा। तो सबसे पहली चीज़ ये कि आप सिलेबस को सामने रख के और एक पैटर्न को समझते हुए तैयारी करें। उसके लिए आपको बहुत सी चीज़ें आपको रटनी भी पड़ेंगी, रट्टा मारना पड़ेगा। जैसे क्रोनोलॉजी होती है, डायनेस्टीज़ की, रूलर्स की और पर्सनालिटीज़ की, उसमें आपको डेट ऑफ बर्थ, डेट ऑफ डेथ, इसी तरह फाउंडेशन डे या एंड ऑफ डे, किस दिन वो हुकूमत कायम हो रही है, कब उसका ज़वाल हुआ, कौन सी पर्सनालिटी कब पैदा हुई, कब उनकी वफ़ात हुई, उन्होंने कौन कौन से कारनामे किए, कौन कौन सी किताबें लिखी,
کتابیں کس موضوع پر لکھی، ان سب چیزوں کا جاننا آپ کے لیے ضروری ہے۔ سر سید صاحب اگر ہندوستان میں پیدا ہوئے تو کب پیدا ہوئے، ان کی کتاب آثار الصنادید اگر ہے تو کس موضوع پر ہے، اسی طرح اور انہوں نے کون کون سی کتابیں لکھی ہیں۔ تو اس طرح جتنے بھی ماڈرن پیریڈ کے ہمارے اسکالرس ہیں یا ماڈرن پیریڈ کے علاوہ پچھلے جو اسکالرس ہیں، جو غزالی ہیں، رازی ہیں، تیمیہ ہیں، ان لوگوں نے کس فیلڈ میں کام کیا ہے، کس فیلڈ میں ان کی شہرت ہے۔ کوئی اگر سائنٹسٹ ہے تو اس نے اپنی کتاب جو لکھی ہے، بہت سی مرتبہ ایسا ہوتا ہے کتاب کا نام کچھ ہوتا ہے لیکن اس کتاب میں جو ٹاپک ہوتا ہے وہ کچھ ہوتا ہے، جیسے کتاب الشفا ابن سینا کی، نام سے وہ کتاب الشفا ہے لیکن اس میں آپ کو دوسری چیز بھی ملیں گی۔ تو ایسا بھی ہوتا ہے، تو آپ کو ہر چیز سامنے رکھ کے اس میں تیاری کرنی ہوگی، اور اس کے لیے کتابیں بھی آپ پڑھیے، یقیناً کتابوں سے بہت فائدہ ہوتا ہے، لیکن کتابوں کے ساتھ ساتھ آپ خارجی چیز بھی پڑھتے رہیے۔ آپ موبائل یوز کرتے ہیں، موبائل آپ دن بھر اپنے پاس رکھتے ہیں، تو آپ جب بھی موقع ملے موبائل میں کسی بھی ڈائنیسٹی کو اٹھا کے کرونالوجی دیکھ لیجئے، آپ کسی بھی شخصیت کو مطلب اس میں کھولیے نیٹ پہ اور پڑھیے۔ اور لیکن نیٹ سے اگر آپ کوئی چیز پڑھ رہے ہیں تو اس کے لیے آپ کو یہ چیز ذہن میں رکھنا ہوگا کہ نیٹ پہ آپ جو چیز پڑھیں وہ صحیح سورس سے پڑھیں، اس لیے کہ نیٹ پہ ویکیپیڈیا جیسا ایک چیز مطلب ایک سائٹ ہے جو کوئی بھی نالج دے دیتا ہے، اس پہ کوئی چیز ضروری نہیں کہ آتھینٹک ملے، کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ بالکل اپوزٹ چیز لکھ دیتے ہیں وہ لوگ۔ تو اگر آپ کو پڑھنا ہے اس تو کے آپ لیے مطلب اگر ویکیپیڈیا سے کچھ دیکھ رہے ہیں تو آپ کراس چیک کر لیں، کراس چیک کریں، جی کراس چیک ضرور اور کریں۔ نیٹ پہ جب بھی پڑھیں تو کوئی آتھینٹک ویب سائٹ یا سائٹ پہ جا کے پڑھیں، جی تو اس سے یہ ہوگا کہ آپ کو جو چیز ملے گی صحیح ملے گی، تاکہ اگر آپ کو کبھی مطلب کوئی کوشچن میں چیلنج کرنے کا وہ رہے تو آپ چیلنج بھی کر سکتے ہیں اگر وہ آتھینٹک سائٹ ہے۔ ٹھیک ہے، جی، کون سی کتابیں آپ نے دیکھی یہ تھوڑا سا کتابوں کے بارے میں اگر دیکھا جائے تو میں نے پی کے ہٹی شروع کی اور کافی پڑھا بھی اس کو، لیکن پھر میرا فلو ٹوٹ گیا جس کی وجہ سے میں نے پوری نہیں پڑھی، لیکن ہاں یہ کہ کافی حد تک پڑھی تھی پی کے ہٹی، اور یقیناً وہ پڑھنی چاہیے، صرف نیٹ اور ایگزام جے کے ایگزام کے لیے نہیں بلکہ آپ اس کو ضرور پڑھیں، اس میں آپ کو بہت سی چیزیں دیکھنے کو ملیں گی۔ پی کے ہٹی ایک اورینٹلسٹ تھے، ان کی سوچ کیا ہے اسلام کے بارے میں، وہ کیسے لکھتے ہیں، یہ سب چیزیں بھی آپ کو جاننے کو ملیں گی۔ تو پی کے ہٹی کو پڑھیں اگر آپ کی انگلش اچھی ہے، اور اگر انگلش اتنی اچھی نہیں کہ آپ صحیح سے اس کو سمجھ سکیں تو آپ اردو میں بھی بہت سی کتابیں ہیں، جیسے اردو کا دائرۃ المعارف اسلامیہ ہے، اس میں بہت سے ٹاپک آپ کو مل جائیں گے پڑھنے کے لیے۔ اسی طرح تاریخ تہذیب اسلامی، اور ایک میرے پروفیسر ہیں ٹیچر ڈاکٹر عمر فاروق سر، ان کی کتاب اسپین پر ہے، مسلم اسپین کے نام سے۔ آپ اسپین کی اگر تاریخ پڑھنا ہے تو اس کتاب کو ضرور پڑھیے، اس میں بہت اچھا انہوں نے اسپین کی تاریخ کو جو ایکسپلین کیا ہے۔ اور اسی طرح آپ ملت اسلامیہ کی مختصر تاریخ، اس کو بھی پڑھ سکتے ہیں۔ تو یہ سب کتابیں اردو میں ہیں جو آسان زبان میں ہیں، اور اس میں کافی حد تک جو ہے جو سلیبس ہے نیٹ اور جے آر ایف کے سیکنڈ پیپر کا وہ اس میں کور ہو جاتا ہے۔ تو میں یہ کتابیں ریکمینڈ کروں گا، ضرور پڑھیں جو لوگ نیٹ اور جے آر ایف کی تیاری کر رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ ثاقب صاحب کہ آپ نے لوگوں کو بہت اچھے مشورے دیے ہمارے ناظرین کو، اور اپنی جو جے آر ایف نہیں نکلا ہے اسٹارٹنگ میں تو ان کا انٹرویو تھوڑا ایسا ہی رہا کہ کیا کمیاں رہیں اس کے بارے میں انہوں نے بتایا، نہیں اور کمیوں کا بھی جاننا ضروری یہ تھا بہت کہ ضروری انسان تھا ان کہ چیزوں کو ایک چیز بچ کے جو آگے چلے۔ جی ہاں، کون سی چیزیں ہیں جن سے آپ کو جن کا خیال رکھنا ہے، جن سے بچنا ہے۔ تو اس میں ایک تو اہم چیز کہ آپ کوئی اسٹریٹجی بنا رہے ہیں تو اس پہ پوری طرح سے جب تک ایگزام نہیں دیتے اس پہ ڈٹے رہیے، اس پہ عمل کیجیے، اور اس کے بعد اس پہ عمل کیجیے اور اس طریقے پہ کام کیجیے۔ اور دوسری چیز جو بہت اچھی انہوں نے بتائی تھی کہ 2 پیپر ہوتے ہیں، ایک فرسٹ پیپر ایک سیکنڈ پیپر، دونوں کے لیے آپ ٹائم ڈیوائڈ کر لیجیے اور اس کو ڈیلی پڑھیے، یہ بہت ضروری ہے دونوں چیزیں، اس لیے کہ بہت سے لوگ سیکنڈ پیپر میں اچھا کر لیتے ہیں لیکن فرسٹ پیپر میں اچھا نہیں کر پاتے، جس کی وجہ سے وہ 90+ بھی اگر لے کے آتے ہیں اور فرسٹ پیپر اچھا نہیں ہوتا ہے تو بعض ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ وہ نیٹ بھی نہیں ہو پاتا ہے، اس لیے دونوں پیپر پہ آپ فوکس رکھیے۔ تو ہم بہت شکریہ ادا کرتے ہیں محمد ثاقب کا کہ انہوں نے ہمیں اپنا وقت دیا اور ناظرین کو پیش کی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔